बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 21 अप्रैल बरोज़ बुध हम बात करेंगे हसास तरीन मामलात खाकान अब्बासी का शर्मनाक रवैया। लीगी मुलाजिम तमाम हदें क्रॉस कर गया, बात जूते मारने तक और स्पीकर को जूता मारने तक पहुंच गई। इसकी डिटेल क्या है उसको आज के वीलॉग में डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। इंतहाई हसास मामला नामूस रिसालत पर टीएलपी की जानिब से एक एहतजाज जारी था, जिस एहतजाज के नतीजे में इंतहाई उतार चढ़ाव पिछले हफ्ते आते रहे और काफ़ी लोग भी इस सारे वाक़यात में जाँ बहक हुए हैं। दोनों साइडों से एक जानिब पुलिस वालों का भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, सिक्योरिटी फोर्सेस का, तो वहीं पर मुजाहिरीन का भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ और लोगों की एक बड़ी तादाद ये चाहती थी कि इसको जो है वो मुज़ाकरात के ज़रिए हल किया जा सके, क्योंकि ये ऐसा मसला है कि हर एक पाकिस्तानी के ईमान की बात है। हर एक पाकिस्तानी के अदना से अदना पाकिस्तानी, अदना से अदना मुसलमान भी दिल में नामूस रिसालत से रिलेटेड मामलात पर किसी किस्म की गुंजाइश नहीं रखता। लिहाजा जो है वो अब इन मामलात को तय किया जाना चाहिए, कहीं पर जाकर जो है वो इस सिलसिले को रोका जाना चाहिए और आपने जो मुआहदा उनके साथ किया है उसको इम्प्लीमेंट कराने की कोशिश की जाए। वहीं पर हुकूमत इस बात पर बज़िद थी कि किसी न किसी तरह हुकूमत की रिट को चैलेंज ना किया जा सके और हुकूमत अपनी रिट को एस्टेब्लिश करे। और रही सही कसर जो पूरी हो गई वो यतीम खाना में, जहाँ पे उनको जो है वो आखिरी एहतजाज जारी था, जहाँ पे उनका मरकजी धरना था, वहाँ पे जो है वो कुछ मामलात ऐसे हुए। डीएसपी एक जो थाना नमाकोट का था उसको मुजाहिरीन ने कैसे अगवा किया और फिर उसके बाद जो सिचुएशन वर्स्ट सिचुएशन अख्तियार कर गई और हालात इंतहाई जो है वो खराब होना शुरू हो गए। उसके बाद जो है वो इनको मजीद बढ़ावा नहीं दी जा सकता। हुकूमत के कई राउंड्स हुए, कई जो है वो इस हवाले से कई ऐसे राउंड्स हुए जिसमें जो है वो मुज़ाकरात को कामयाब करने की कोशिश की गई। सबसे अहम किरदार इसमें सुन्नी तहरीक के हामिद रज़ा साहब हैं, जो बड़े पिछले धरनों में भी बड़े एक्टिव रहे हैं। वो पैट के धरनों में बड़े जो है वो सरगर्म पार्टी के तौर पर, सरगर्म रुकन के तौर पर डॉक्टर तैयब कादरी के साथ खड़े होते थे। इसके अलावा बाकी मामलात में भी वो पेश आते हैं। उनका सुना जा रहा है, कहा जा रहा है कि उनका बड़ा अहम किरदार है इसमें। इसके अलावा पीर नूरुल हक कादरी जो कि वजारत मजहबी अमूर के वजीर हैं, उनका भी इसमें बड़ा किरदार है, बहुत ज़्यादा अहमियत है। वहीं पर इमरान खान साहब ने खिताब भी किया था, उसका बड़ा अहम रोल है इन सारे मुज़ाकरात में। और कल जब इन मुज़ाकरात की कामयाबी के बाद जो बताया गया आवाम को और उसमें सारी सिचुएशन को क्लियर किया गया और कल ही जो है वो कौमी असम्बली में करारदाद पेश की गई। इस करारदाद का पेश किया जाना, मैंने फिर अगेन रिपीट करूंगा कि हसास तरीन मामलात पर कैसे शर्मनाक रवैया अख्तियार किया गया कुछ लोगों की जानिब से, ये इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की इदारों के लिए और इंतहाई अफसोसनाक बात है। पहले तो आप ये समझ लें कि जब ये करारदाद पेश की जानी थी, जब ये मसवदा पेश किया जाना था, वहीं पर पीपल्स पार्टी का एक बयान सामने आता है कि हम लोग इस प्रोसेस को ज्वाइन नहीं कर रहे, हम इस कौमी असम्बली के इजलास को किसी तौर पर ज्वाइनिंग नहीं दे रहे। और वजह उन्होंने रीज़न ये बताई कि हुकूमत सड़कों पर मुज़ाकरात करती है, कौमी असम्बली को पहले एतमाद में नहीं लिया गया, तो अब असम्बली की आड़ में क्यों छुपना चाह रही है हुकूमत। ये बिलावल भुट्टो जरदारी का बयान था और बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो इस हवाले से क्लियर थे कि हम लोग जो है वो इस करारदाद में कौमी असम्बली में नहीं आ रहे। वहीं पर नून लीग ने जो है वो शिरकत की। ये एक अहम पॉइंट यहाँ पे ज़िमनन बड़ा इंटरेस्टिंग आ चुका है कि अब नून लीग और पीपल्स पार्टी की राहें कैसे अलग अलग हैं। दोनों ने अपना अपना फैसला लिया। एक जाने पीपल्स पार्टी में ईवान में न जाने का फैसला किया, वो पीपल्स पार्टी जो ईवान में जाने की अक्सर रेट लगाती है, उसने ये फैसला किया कि अब किसी तौर पर ऐवान में नहीं जाया जाएगा। अब जो है वो ऐवान में इस मसले पर जो है वो हम हिस्सा नहीं बनेंगे। वहीं पर जो है वो नून लीग जो कि ऐवान से भागती हुई नजर आती थी, जिसका हमेशा ये मौकिफ था कि ऐवान से जो है वो दूर ही रहा जाए तो बेहतर है, उसने ऐवान में जाने का फैसला किया और उन्होंने ये फैसला किया कि अब ऐवान में रहकर ही जो है वो मामलात को तय किया जाएगा। शायद
خاقان عباسی ان کی طرف سے جو ہے وہ اسپیکر کی اناؤنسمنٹ پر بولے، اور شاہد خاقان عباسی نے انتہائی جو ہے وہ نازیبا رویہ اختیار کیا، افسوسناک شرمناک رویہ اختیار کیا، اور انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی یہیں پر جب انہوں نے تمہید باندھی، بے شک جو ہے وہ حکومت سے غلطیاں بھی ہوئی ہوں گی، سارا کچھ ہوا ہوگا، لیکن ایک ایسا موضوع ہے اور اس کے بعد آپ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں اسپیکر قومی اسمبلی، جن کا بڑا سپروائزری رول ہوتا ہے، جن کا بڑا جو ہے وہ اہم رول ہوتا ہے، اور لیگلی بھی بڑی، جب صدر پاکستان میں نہیں ہوتے تو ان کو پریزیڈنشل لیول کی پاورز بھی حاصل ہوتی ہیں بائی لا، تو اس کے بعد جو ہے وہ ان کو آپ اتنا ٹارگٹ کریں اور آپ ڈی گریڈ کرنے کی کوشش کریں، اور آپ نے یہاں تک کہہ دیا کہ میں اب آپ کو جوتا ماروں گا، یہ قومی اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر صاحب کو کہا گیا۔ وہیں پر اسد قیصر صاحب نے بھی انہیں وارن کیا اور انہیں کہا کہ آپ اپنے، میں آپ کے الفاظ ایکسپنج کرتا ہوں، اور آپ اپنی جو ہے وہ زبان درازی کو لگام دیں اس حوالے سے۔ لیکن شاہد خاقان عباسی بالکل ہی ٹھنڈے نہیں ہو رہے تھے، جب وہ ایوان سے باہر آنے لگے، ایوان میں دیگر کارروائی بھی چلتی رہی، جب ایوان سے باہر آنے لگے تو اس وقت بھی جب میڈیا نے ان سے پوچھا کہ آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے، آپ کو اپنے اس بیان پر جو ہے وہ کوئی افسوس ہے، آپ اپنے بیان کو واپس لینا چاہیں گے اسپیکر قومی اسمبلی کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا نہیں، میں جوتا مار بھی دیتا، میں نے اگر ضرورت پڑتی تو میں نے جوتا مار دینا تھا، اور میں تیار تھا جوتا مارنے کے لیے۔ آپ اندازہ لگا لیں یہ انٹلیکچوئل لیول ہے ہمارے نمائندوں کا، جو کہ ایوانوں میں جاتے ہیں، ان معزز ایوانوں میں جا کر، اور پھر ایسے موضوعات پر جس پر دنیا ہمیں دیکھ رہی ہے کہ پاکستانی اسمبلی میں کیا ڈیبیٹ ہوتی ہے، پاکستانی اسمبلی میں کیا کچھ ہوتا ہے، اور کل جو ابتدائی بحثیں ہوئی ہیں اس میں وزارت مذہبی امور کے نور الحق قادری صاحب نے بتایا کہ عمران خان صاحب نے کس قدر جو ہے وہ اس ناموس رسالت کے ایشو کو ورلڈ لیول پر اٹھانے کی کوشش کی ہے، دنیا کے رہنماؤں کے سامنے اس مدعے کو رکھا گیا، دنیا کے دیگر افراد کے سامنے اس مدعے کو رکھا گیا، اور اب پاکستانی پارلیمنٹ بھی اس حوالے سے اپنی ڈیبیٹ کرنے جا رہی ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر صاحب نے اس قرارداد کو جمعے تک کے لیے بحث کے لیے مقرر کیا ہے، اب جمعے والے دن یعنی کہ پرسوں اس پر ڈیبیٹ ہوگی، اس پر بحث ہوگی، جو ملک بدری ہے سفیر فرانس کے سفیر کی، اور ملک بدری کے حوالے سے اپنی پوائنٹ آف ویو دیے کے جائیں گے۔ حکومت جو ہے وہ اس حوالے سے دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی کو ایوان میں لا پاتی ہے یا نہیں لا پاتی، وہیں پر حکومت کے اپنے لوگوں نے بھی سپیچز کی اور نون لیگ کے لوگوں نے بھی سپیچز کی، اس کے علاوہ دیگر پارٹیز بھی موجود رہیں، لیکن نہیں تھی تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایوان میں موجود نہیں تھی۔ میرے خیال میں پیپلز پارٹی کا زیادہ حق بنتا ہے کہ وہ ایوان میں موجود رہے، ان سارے معاملات کو دیکھے، کیونکہ ایوان میں اگر وہ پارٹیز بھی نہیں ہوں گی جنہوں نے دعوے کر رکھے ہیں کہ اس ایوان میں جو ہے وہ ہمیں ہونا چاہیے اور ایوان میں ہر معاملات کو لے کر آنا چاہیے، جس نے پچھلے کوئی 4-5 ماہ سے یہ مسلسل یہ ریٹ لگا رکھی تھی، یہ گردان لگا رکھی تھی کہ تمام معاملات کو ایوان کے اندر ریزالو ہونا چاہیے، نہ کہ ایوان سے باہر سڑکوں پر معاملات کو طے نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ایوان کے اندر جو ہے وہ معاملات کو طے ہونا چاہیے۔ یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں، یہ سارے معاملات جو ہے وہ اہم ہوتے ہیں۔ وہیں پر قومی اسمبلی کے ان جو معزز ایوان کے اندر جو لوگ ہیں ان کا بھی بڑا اس میں اہم کردار ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔